वेलकम बैक। अब बारी है एक मारूफ टीवी एंकर पर्सन की जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं। मैंने आज बहुत सोचा कि कुछ अच्छा किया जाए, कुछ बेहतर किया जाए, मगर क्या करें, जब भी प्रोग्राम करने के लिए बैठते हैं पाकिस्तान में कोई ना कोई ऐसी पुकार होती है जो मजबूर कर देती है कि उसके ऊपर प्रोग्राम करें। जिस मुआशरे में महंगाई इतनी हो कि लोग अपने बच्चे फरोख्त करें, जिस मुआशरे में 2 वक्त की क्या 1 वक्त का खाना भी नसीब ना हो सके, जिस मुआशरे के अंदर बदअमनी हो, महंगाई हो, बेहिसी हो, बेरोजगारी हो, उस मुआशरे के अंदर अच्छी बातें कैसे हो सकती हैं? आसमा ने मुआशरे की पुकार पर करप्शन से मुताल्लिक बहुत प्रोग्राम किए, मगर शायद ये महज इत्तफाक था कि उन्हें हालिया हज करप्शन स्कैंडल से मुताल्लिक प्रोग्राम करने का मौका नहीं मिला। आइए देखते हैं कि उनका क्या मौक़िफ़ है अपने शोहर के साथ सरकारी अखराजात पर हज करने से मुताल्लिक। मैं किसी और का तो बिल्कुल नाम नहीं लेना चाहूँगी, लेकिन यस, मैंने ये हज किया, इसकी सादत मुझे हासिल हुई। और वो यूँ हुई कि इस हज के जाने से 2 या 2.5 दिन पहले फ़ोन आया कि भाई आप अपना पासपोर्ट जमा करवाएं और आपको हज के लिए जाना है। मुझे ये मेरे इल्म में आया कि शहज़ादा नाइफ जो हैं वो कुछ जर्नलिस्ट को, सीनियर सहाफ़ियों को इनवाइट करना चाह रहे हैं, और उसमें काफ़ी लंबी लिस्ट भी थी, फहरिस्त भी थी, जो मैंने अपेरेंटली पूछी और उसके फ़ौरन बाद बग़ैर सोचे समझे यस कर दिया। बिल्कुल ठीक बात है, वो हज हमने किया, शायद नहीं भी करना चाहिए था, मगर मुझे इसके ऊपर कोई एतराज़ नहीं महसूस होता। उसकी वजह ये कि मैंने कोई सरकारी प्लॉट नहीं लिया, मैंने कोई सरकारी दौरा नहीं किया। मुझे 10 साल हो गए इस सहाफ़त के अंदर, मैं आज तक कभी किसी सरकारी दौरे पे नहीं गई, कोई सरकारी प्लॉट मैंने हासिल नहीं किया, कोई आउट ऑफ टर्न जाके कोई और सहूलत नहीं ली, कोई परमिट नहीं लिया, कोई इवन जिसे कहते हैं जो आमों की पेटी आती है वो भी रिसीव नहीं की। सो अगर 10 साल के अंदर मेरी सिर्फ सरकारी हज की करप्शन है तो ये करप्शन मैं कबूल करती हूँ। हाँ, अलबत्ता ये इस वजाहत की ज़रूरत मुझे ज़रूर महसूस होती है कि ये अननोइंगली हुआ था, जो कि यानी जो मारूजी हालात थे उसके अंदर जो इन्फॉर्मेशन दी गई थी वो कुछ और। शहज़ादा नाइफ का आपको कहा गया तो आप शहज़ादा नाइफ की दावत समझ कर गई, तो शहज़ादा नाइफ और रहमान मलिक में फ़र्क क्या है? मैं तो आपको पहले कह रही हूँ कि इस पे तो कोई फ़र्क नहीं होता। जैसे सरकारी इदारे हज पे लोगों को भेजते हैं, इसी तरह से अगर सरकार कुछ जर्नलिस्टों को भेजना चाहती है, हाँ, बार बार जाना एक अलग सवाल है। जो लोग बार बार उस तैयारे पे सवार होते हैं, वो मेरी लाइल्मी, मैं अपनी लाइल्मी यहाँ पे कहती हूँ कि मैं वाकई उसके बाद बहुत से एतराज़ात भी उठे, और शायद पिछले 10 साल में सिर्फ यही एक एतराज़ था जो मुझ पे उठा है, वो भी हज के नाम पर। आप इसके लिए आपको शर्मिंदा हैं या नहीं? मैं शर्मिंदा कतन नहीं हूँ। हाँ, अलबत्ता मैं ये सोचती ज़रूर हूँ कि अगर मैं खुद चली जाती तो ज़्यादा मुनासिब होता, लेकिन मैंने आपको बताया कि जो लाइल्मी थी उसके अंदर ये एक फैसला हुआ था। एक गलती हुई आपसे? गलती भी मैं इसको नहीं कहूँगी, बट ये है कि अगर गलती नहीं तो फिर लाइल्मी का क्या जवाब? क्योंकि आप अगर आपने शहज़ादा नाइफ के से रेलेवेंट सवाल पूछा है, अगर आपको इल्म होता कि ये रहमान मलिक, अगर आपको इल्म होता कि हुकूमत करवा रही है तो आप इनकार कर देती? क्यों करती? क्या मैं कोई मॉरल करप्शन कर रही थी? क्या मैं कोई सरकारी प्लॉट ले रही थी? किसी से पैसे पकड़ के स्टोरी कर रही थी? पूछिए उन सहाफ़ियों से जो कि सेटल्ड एरिया में प्लॉट लेते हैं और फिर वो अलमबरदारी का हलफ, वो सहाफ़त के अलमबरदार बनते हैं। जाके पूछिए उन सहाफ़ियों से जो कि एम्बेडेड जर्नलिज्म करते हैं, जाके उनसे पूछिए जो कि किसी पॉलिटिकल पार्टी के स्पोक्स पर्सन्स बनते हैं, को गाड़ियाँ लेते हैं, कोई और मरात लेते हैं। क्या वो मैंने लिया? फिर मैंने अपने आप को इसलिए बात करने के लिए कहा है कि हमें लोगों को ये सच और हक़ाइक़ ये बताने चाहिए कि जो लोग उंगलियाँ उठाते हैं उनके ऊपर उंगलियाँ उठनी चाहिए, तो हम उनको वेलकम करते हैं। मगर मुझे कोई शर्मिंदगी नहीं कि अगर मैंने बैतुल्लाह का ज़िंदगी में एक हज किया है मेरिट के ऊपर, कि एज ए जर्नलिस्ट। और इस मेरिट का फैसला रहमान मलिक ने किया तो कोई भी करता, सो व्हाट, कोई भी करता। आपने हज करप्शन के हवाले से इतनी बड़ी स्टोरी, आपने कोई प्रोग्राम किया उस पर? मैंने आपको बताया कि मैं ब्लेम गेम में नहीं पढ़ना चाहती, बिल्कुल भी। क्या इस सहाफ़ी का काम नहीं है कि अवाम का पैसा जो करप्शन की नज़र हुआ उसके ऊपर आप एक प्रोग्राम करती? मैं ज़रूर करती। अगर मैंने मैं प्लॉट लेती, मैं उन सहाफ़ियों पे प्रोग्राम ज़रूर करना चाहती थी जिन्होंने प्लॉट ली। आपने हामिद सईद काज़मी और वज़ारत मज़हबी अमूर से मुताल्लिक़ कोई प्रोग्राम नहीं किया उसके बाद?
میں نے اس لیے نہیں کیا کہ میرے ادارے نے, کیونکہ میں ریکارڈڈ شوز کرتی ہوں اور میں پبلک ایشوز پہ لے کے جاتی ہوں پروگرام کو, تو میں نے کرنا چاہتی تھی. تو یہ اربوں روپے کی کرپشن جو ہوئی ہے, میں کرنا چاہتی تھی, مگر یہ کوئی میرا نہیں خیال کہ کوئی سوال ہے, کیونکہ میں نے اس پہ بیپرز بہت سے دیے ہیں. اگر آپ نے سنے ہوں تو میں نے اس پہ انالیسس بھی کیا ہے, اس کے میں نے بیپرز بھی دیے ہیں, اس پہ میں پروگرامز میں بھی گئی ہوں. مگر ہاں, میں اس پہ میں کرنا چاہتی تھی, مگر چونکہ کرنٹ افیئرز میں وہ اتنے پروگرامز ہو چکے تھے کہ مجھے کہا گیا کہ آپ اس پہ نہ کیجئے فی الحال. یہ کوئی مطلب اتنے ہو گئے ہوئے تھے آلریڈی ہمارے چینل پہ ڈیلی, اور مجھے اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. میں اگر کہتے ہیں تو نیکسٹ ویک میں کر لیتے. آپ کو پتہ ہے کہ اس حج کے اوپر جو صحافیوں پہ خرچہ آیا ہے 7 لاکھ ریال سے زیادہ کا, ابھی تک اس کی ادائیگی نہیں ہوئی, اور وزارت داخلہ سے کہا جا رہا ہے کہ جن صحافیوں نے حج کیا ان سے وصولی کی جائے. تو اب آپ کیسا محسوس کرتی ہیں؟ پی آئی اے کے اوپر آپ لوگ سٹوریز کرتے ہیں, پی آئی اے کی کرپشن کے اوپر, لیکن پی آئی اے کا کرایہ تک آپ لوگ ادا نہیں کرتے, مفت کی سواری کرتے ہیں, حج کرتے ہیں, اور پھر آپ کہتے ہیں مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے, کوئی شرمندگی نہیں ہے. میں بار بار یہ بات کہوں گی کہ اگر میں نے پلاٹ لیے ہیں تو میں ضرور اس کے اوپر. اچھا, پلاٹ لینا غلط ہے, بالکل غلط ہے, حج کرنا جائز ہے, بالکل جائز, سرکاری پیسے, عوام کے پیسے, جو سیلاب کے متاثرین ہیں ان کو ایک ایک روپے کو ترس رہے ہیں, اور آپ جو ہے لاکھوں روپے کا حج کر کے آگے اس لیے مفت میں. نا, میں بالکل میں آپ کو یہ بات کہہ رہی ہوں کہ آپ اپنے ذاتی پیسے کیوں نہیں لگا. اگر آپ مجھے بات کرنے کی اجازت دیں تو میں آپ کو یہ ایکسپلین ضرور کرنا چاہتی ہوں کہ میں آپ سے بار بار یہ بات کر رہی ہوں کہ اگر مجھے یہ علم ہوتا کہ یہ اس طرح ہے تو میں شاید اوائڈ کرتی. آپ نے کہا میں پھر بھی چاہتی نہیں, سرکمسٹانسز ایسے تھے کہ مجھے اس کا اتنا علم نہیں تھا کہ یہ ہوا. میں بعد میں آپ کو یہ کہہ رہی ہوں کہ شاید میں نے بعد کی بات کر رہی ہوں. بڑے اینکرز میں سے ایک اینکر ہیں جو لاکھوں میں تنخواہ لیتی ہیں, تو ایک غریب آدمی کے پیسے پہ آپ حج کیسے کر کے آ سکتے ہیں؟ مجھے یہ بالکل سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ اس کو اتنا پولیٹیسائز کیوں کر رہے ہیں. مجھے تو لگتا ہے یہ بھی کوئی ایجنڈا ہے, بٹ ایون دین یہ تو آپ نے سیاستدانوں والا جواب دیا جو آپ کو سیاستدان کہتے ہیں. نا, یہ بالکل ایک وہ ہے. اگر مجھے کہتے ہیں کہ وہ پیسے دیں, میں پیسے دینے کو تیار ہوں اس حج کے بھائی, کیونکہ میں افورڈ کر سکتی ہوں. میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ جب میں نے دیکھا کہ لسٹ میں, اچھا آپ ان لوگوں کے سے سوال کر رہے ہیں جو کہ ہر جگہ وزیر اعظم اور باقی لوگوں کے ساتھ طیارے پہ سوار ہو کے جاتے ہیں, کاش آپ ان پہ بھی سوال کرتے ہیں, اس لیے کہ آپ لوگ خود اس میں شامل ہیں, اس لیے آپ اس پہ سوال نہیں کریں گے. آپ کاش ان پہ بھی سوال کرتے جو کہ پلاٹ لیتے ہیں, کاش آپ ان پہ بھی سوال کرتے جو کہ ایجنسیوں اور پولیٹیکل پارٹیز کے سپوکس پرسنز ہیں, کاش آپ ان پہ بھی سوال کرتے, کیونکہ وہ بڑا کرائم کرتے ہیں. اس کرائم کی سزا میں بھگتنے کو تیار ہوں. ایسا ہو رہا ہے؟ بالکل ہو رہا ہے. آپ اس بات کی گواہی دیتی ہیں کہ صحافی کام کر رہے ہیں؟ کیا آپ نہیں دیتے؟ آپ اس بات کی گواہی دیتی ہیں؟ کیا آپ نہیں دیتے؟ آپ نام لیں گی ایسے صحافیوں کا؟ میں بالکل نہیں لوں. جو ایسا کرتے ہیں؟ میں بالکل نہیں لوں. سیاستدانوں سے آپ جواب مانگتی ہیں؟ نہیں, میں بالکل نہیں کروں گی اس بات کی, اس لیے کہ میں کوئی سیاستدان نہیں ہوں. لیکن آپ جواب تو دینے کا, میں جواب دے رہی ہوں آپ کو کیسا ہے. میں کسی بلیم گیم میں نہیں پڑھنا چاہتی ہوں, نہ میں پڑھوں گی, بٹ کیا ہم میں کالی بھیڑیں موجود نہیں ہیں؟ میں یہ ضرور متی کہوں گی کتنے فیصد کالی بھیڑیں؟ دیکھیں, میں یہ ضرور کہوں گی کہ جو یہ ہوا, یہ حج ہوا, میں اس پہ بالکل اس کے بعد میں گئی بھی نہیں. حالانکہ مجھے کہا گیا اگلے سال بھی, میں نہیں گئی. میں ٹھیک ہے, مجھے نہیں جانا. آپ کے اہل خانہ میں سے بھی کوئی گیا تھا؟ بالکل نہیں گیا. میں جانا بھی چاہتی. نہیں, میرے ہسبینڈ گئے تھے, بالکل گئے تھے. اینڈ وی بوتھ آر جرنلسٹ, ہم اس کے لیے پے کرنے کو تیار ہیں. اینڈ وی آر پیئنگ دس پرائز کہ پوری زندگی کی محنت, پوری زندگی کی عزت اگر اس کے اوپر آ کے آپ کو سمجھتے ہیں تو میں اب میں سمجھتی ہوں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. آسمہ نے دوسرے 2 صحافیوں کی طرح کیمرے کے سامنے حج کے اخراجات حکومت کو واپس کرنے کا وعدہ کر لیا. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, اور بریک کے بعد ہم ایک اور صحافی سے بات کریں گے.